अस्सलाम वालेकुम। APP इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं कुरतुल चीमा। सबसे पहले हेडलाइंस। वज़ीर आला पंजाब से मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान कौमी असम्बली की मुलाकात। अरकान कौमी असम्बली की वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के लिए अफसरान की तैनाती पर मुबारकबाद। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, तहरीक इंसाफ ने सूबे में वन मैन शो के मनफी कल्चर का खात्मा किया। तरक्की की रोशनी एक जगह महदूद नहीं होगी। पंजाब के ज़ेर तकमील तरक्याती मंसूबों को पाया तकमील तक पहुँचाया जाएगा। रियासती इदारे मुकम्मल हम आहंगी के साथ मुल्क और कौम के लिए काम कर रहे हैं। गवर्नर पंजाब के उलमा और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। कहा, इमरान खान जैसा कोई लीडर नहीं, वो मुल्क को मजबूत बनाएंगे। अपोजिशन प्लान बनाती रह जाएगी, हुकूमत आईनी मुद्दत पूरी करेगी। चीफ व्हिप कौमी असम्बली की ज़ेर सदारत हल्का NA 155 में सीवरेज और वाटर सप्लाई के तरक्याती मंसूबों का जायजा इजलास से मंसूबों की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। चीफ व्हिप कौमी असम्बली ने सीवरेज वाटर सप्लाई मंसूबों को तेज़ करने की हिदायत करते हुए कहा, शहरी इलाकों में नालियों सीवरेज सिस्टम से तब्दील करना तरजीह है। ADC रेवेन्यू मुल्तान का एडमिनिस्ट्रेटर जनरल बस स्टैंड के हमरा पनाहगाह का दौरा, सफाई समेत पंखों और साफ पानी की दस्तियाबी का जायजा लिया। एडमिनिस्ट्रेटर जनरल बस स्टैंड ने बताया, पनाहगाह में 50 अफराद की रिहाइश की गुंजाइश मौजूद है। बेघर अफराद को 2 वक्त का खाना फराहम किया जाता है। सफाई के लिए अमला भी तैनात है। पंजाब फूड अथॉरिटी की मुख्तलिफ शहरों में सेहत दुश्मन माफिया के खिलाफ कार्रवाई। मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स, होटल, बेकर्स की चेकिंग के दौरान मज़ीद सेहत अशिया की भारी मिकदार तल्फ कर दी गई। DG पंजाब फूड अथॉरिटी के मुताबिक मज़ीद सेहत खुराक मुतअद्दिद अमराज का सबब बनती है। सेहत बख्श ग़ज़ा के हसूल के लिए कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। और चित्राल का इलाका गौस आज भी हुकाम की तवज्जो का मुंतज़िर। इलाके के लोग आज भी पत्थर के ज़माने की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सबसे पहली खबर आपसे शेयर करें। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि तहरीक इंसाफ ने सूबे में वन मैन शो के मनफी कल्चर का खात्मा किया है। अब सब काम मशावरत से होते हैं। तरक्की की रोशनी एक जगह महदूद नहीं होगी। पंजाब के ज़ेर तकमील तरक्याती मंसूबों को पाया तकमील तक पहुँचाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब से मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान कौमी असम्बली ने मुलाकात की। इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि वसाइल की कमी तरक्की के लिए हमारे अज़्म की राह में हायल नहीं हो सकती। अरकान असम्बली की तजावीज़ और सिफारिशात मेरे लिए बेहद अहमियत की हामिल हैं। तरक्याती मंसूबों की तश्कील में अरकान असम्बली की मशावरत यकीनी बनाई जाएगी। अरकान कौमी असम्बली ने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के लिए अफसरान की तैनाती पर मुबारकबाद दी। वफ़द के अरकान ने वज़ीर आला से कहा कि जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के लिए अफसरान की तैनाती तारीखी इक़दाम है। आपने पंजाब को हकीकी तरक्की की राह पर गामज़न कर दिया है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा है कि मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने की किसी कोशिश को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। इमरान खान जैसा कोई लीडर नहीं, वो मुल्क को मजबूत बनाएंगे। रियासती इदारे मुकम्मल हम आहंगी के साथ मुल्क को कौम के लिए काम कर रहे हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने इलामा आसिफ अलवी की क़यादत में उलमा और पार्टी वफूद से मुलाकात के दौरान किया। गवर्नर पंजाब ने कहा कि अपोजिशन प्लान बनाती रह जाएगी और हुकूमत आईनी मुद्दत पूरी करेगी। उन्होंने कहा कि कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ, इसलिए एहतियात लाजिम है। एहतियात और SOPs पर अमल दरामद करने से ही कोरोना को शिकस्त दी जा सकती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईद उल अज़हा पर कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए उलमा को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए। चीफ व्हिप कौमी असम्बली मलिक आमिर डोगर की ज़ेर सदारत हल्का NA 155 में सीवरेज और वाटर सप्लाई के तरक्याती मंसूबों का जायजा लेने के लिए इजलास हुआ, जिसमें 13 करोड़ रुपए के मंसूबों की कारकर्दगी का जायजा लिया गया।
اجلاس میں بتایا گیا کہ سیوریج نارتھ ساؤتھ سینٹرل ڈویژنوں کے نکاسی آب کے منصوبوں کا 90% کام مکمل ہو گیا ہے۔ عامر ڈوگر نے واٹر سپلائی کے منصوبوں پر کام کی رفتار مزید تیز کرنے کی ہدایت کی اور کہا کہ شہری علاقوں میں نالیوں کو سیوریج سسٹم سے تبدیل کرنا ترجیح ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ محلہ ضائعہ میں سیوریج کا مسئلہ حل کرنے کے لیے ڈسپوزل اسٹیشن کا قیام جلد عمل میں لایا جائے اور ڈسپوزل اسٹیشن کے قیام کے لیے اراضی کا حصول فوری ممکن بنایا جائے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان عامر کھٹر کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد طیب خان نے ایڈمنسٹریٹر جنرل بس اسٹینڈ کامران بخاری کے ہمراہ پناہ گاہ کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے صفائی، بجلی کے پنکھوں اور صاف پانی کی دستیابی کا جائزہ اور میٹل ڈیٹیکٹر سمیت سٹاف کی حاضری کو بھی چیک کیا۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر جنرل بس اسٹینڈ کامران بخاری نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ پناہ گاہ میں 50 افراد کی رہائش کی گنجائش موجود ہے۔ پناہ گاہ میں قیام کرنے والے بے گھر افراد کو 2 وقت کا کھانا فراہم کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پناہ گاہ کی روزانہ صفائی کے لیے اسٹاف بھی تعینات کیا گیا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی مختلف شہروں میں صحت دشمن مافیا کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ریسٹورانٹ، ٹکہ شاپ، ہوٹل، سویٹس اینڈ بیکرز اور دیگر اشیاء کی چیکنگ کے دوران 80 کلو مزے صحت گوشت، 60 کلو ویجیٹیبل گھی، 30 کلو چینی، 20 لیٹر دودھ اور دیگر اشیاء تلف کر دی گئی ہیں۔ اس حوالے سے ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ڈیرہ اڈا پر واقع ٹیسٹی تکہ اینڈ بریانی ایکسپائر گوشت کے استعمال اور مردہ مکھیاں پائے جانے پر سر بے مہر کر دیا۔ اس کے علاوہ ڈبلیو بلاک میں واقع سپر بیکری ٹوٹے ہوئے انڈوں کے استعمال پر سیل کر دی گئی۔ راجن پور شاہین ہوٹل بھی بلیو کیمیکل کے استعمال اور گجرات میں سلیمان بیکرز برانڈ رجسٹر نہ ہونے پر سر بے مہر کر دیا گیا، جبکہ لیا میں ان سویٹ اینڈ بیکرز کھوئے کی تیاری میں ویجیٹیبل فیٹ کی ملاوٹ پر سیل کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ خانے وار میں واقع مرحبا بیکرز اور یو کے بابا ہوٹل جبکہ لودھرا میں کنگ ہمراہی ریسٹورانٹ کو 8,000 روپے کے جرمانے عائد کر دیے گئے ہیں، جبکہ فوڈ آئٹمز کی نامناسب اسٹوریج اور میعاد واضح نہ ہونے اور کچن میں پانی کھڑا ہونے پر جرمانے عائد کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خالص غذا کو یقینی بنانے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ مزے صحت خوراک متعدد امراض کا سبب بنتی ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی صحت بخش غذا کے حصول کے لیے کارروائیاں جاری رکھے گی۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں جیکب آباد سے، جہاں شاہی وا نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑنے سے 30 ایکڑ زرعی زمین زیر آب آ گئی ہے۔ ٹھل کی شاہی وا نہر میں گاؤں میر حسن کھوسو کے مقام پر 30 فٹ کا چوڑا شگاف پڑ گیا۔ شگاف پڑنے سے 30 ایکڑ زرعی زمین زیر آب آ گئی، جبکہ شگاف کا پانی گاؤں میر حسن کھوسو کے گھروں تک بھی پہنچ گیا ہے، جس کے باعث اہل علاقہ نے نقل مکانی شروع کر دی ہے۔ خبر دیتے ہیں آپ کو سکھر سے، جہاں میئر اسلام شیخ کی ہدایت پر فیمیگیشن اسپرے کیا گیا۔ میئر سکھر اسلام شیخ کی ہدایت کے مطابق ملیریا سیکشن کی ٹیم اور دیگر افراد کے ذریعے روڈ واش کے ساتھ سکھر میں دعا چوک، ملٹری روڈ، ہائی کورٹ روڈ، بیراج کالونی، ججز کالونی، سول اسپتال سکھر، بلڈ بینک، نرسنگ اسکول اور اہم علاقوں میں کورونا کے جراثیم کا اسپرے سمیت ملیریا مچھر کی روک تھام کے لیے فیمیگیشن اسپرے کیا گیا۔ چترال کا خوبصورت علاقہ گوس آج بھی حکام کی توجہ کا منتظر ہے۔ اس علاقے کے لوگ آج بھی پتھر کے زمانے کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ یہ گاؤں پہاڑوں کے بیچ میں اونچائی پر واقع ہے۔ پہاڑوں کی چوٹیوں کی وجہ سے یہ گاؤں زمین سے نظر نہیں آتا، البتہ جہاز سے دکھائی دیتا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ۔ چترال کے تاریخی قصبے دروش میں ایک ایسا علاقہ بھی ہے جو آج تک حکام کے ساتھ ساتھ میڈیا کی نظر سے بھی اوجھل رہا ہے۔ گوس نامی گاؤں پہاڑوں کے بیچ میں اونچائی پر واقع ہے۔ یہ گاؤں پہاڑوں کی چوٹیوں کی وجہ سے زمین سے نظر بھی نہیں آتا، صرف جہاز سے دکھائی دیتا ہے۔ اس گاؤں پر آنکھ اوجل پہاڑ اوجل کا ضرب المثل بالکل فٹ آتا ہے، کیونکہ یہاں جانے کے لیے دروش گول کی پہاڑ کو عبور کرنا پڑتا ہے۔ یہاں 700 کی آبادی ہے، مگر ان کے لیے ابھی تک نہ تو سڑک ہے اور نہ اسپتال۔ ایک غیر سرکاری ادارے نے یہاں جانے کے لیے چند سال پہلے کچا راستہ بنایا۔ اس سے پہلے لوگ پہاڑ پر چڑھ کر وہاں پیدل جایا کرتے تھے۔ بچوں کا کہنا ہے کہ وہاں صرف ایک مکتب اسکول کی عمارت بوسیدہ حالت میں کھڑی ہے، پرائمری اسکول بھی نہیں ہے۔ ہمارے ادھر اسکول نہیں ہے، ڈسپینسری نہیں ہے، اسپتال نہیں ہے، اور ادھر روڈ خراب ہے، روڈ صحیح نہیں ہے، اور لڑکے دروس جاتے ہیں، اس لیے بارشیں ہوتی ہیں تو جا نہیں سکتے، برف پڑتی ہے پھر بھی نہیں جا سکتے۔ یہاں ابھی تک کوئی ڈسپینسری یا شفا خانہ بھی نہیں ہے۔
जब बर्फ़ पड़ते थे तो इन लोगों ने उधर बस रास्ते बनाते 2-3 दिन तक रास्ते बनाते थे ना, जब रास्ते कंप्लीट होते थे तो उसको लेकर जाते वो पेशेंट को उधर पहुंचाते हैं। लोग अपने मरीजों को, खासकर ख़वातीन को बीमारी की हालत में चारपाई पर डालकर दरोश अस्पताल ले जाने पर मजबूर है। चाहे तूफ़ान बादुबारान हो या बर्फबारी, यहाँ के बहादुर बच्चे 3 घंटे पैदल सफ़र करके दरोश स्कूल जाते हैं, मगर वापसी पर ज़्यादा वक्त इसलिए लगता है कि पहाड़ पर चढ़कर आना पड़ता है। ये स्कूल आपके सामने है, इधर बच्चे अभी बारिश और बर्फ में जा नहीं सकते हैं। गोस के ख़वातीन पहाड़ों की बीच चश्मों से पीने के पानी सरों पर मटकों में लाने पर मजबूर है। मकामी लोगों का कहना है कि वोट मांगने के लिए अक्सर उम्मीदवार यहाँ आते हैं, मगर इलेक्शन के बाद आज तक कोई भी रुकन असम्बली यहाँ नहीं आया। लोगों को ये भी शिकायत है कि आज तक चतराल का कोई मीडिया वाले ने भी हमारी हाल अहवाल नहीं पूछी और हमारा टीम पहली बार यहाँ पहुँच गया। बुनियादी सहूलियात न होने की वजह से आज भी यहाँ के लोग पत्थर के ज़माने की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। यहाँ के मजबूर लोग सूबाई और वफाकी हुकूमत के साथ साथ बैनुल अक़वामी इदारों से भी बुनियादी सहूलियात फराहम करने का पुरज़ोर मुतालबा करते हैं। उनका कहना है कि हम भी पाकिस्तानी हैं और हमारा भी इतना हक़ है जितना किसी बड़े शहर के आम पाकिस्तानी का। गोश्त तहसील दुरुश का इंतहाई खूबसूरत कस्बा है जो सतह समंदर से 8000 फुट की बुलंदी पे पहाड़ के ऊपर वाक़या है। 800 आबादी के लिए इस जदीद दौर में भी न तो स्कूल है, न अस्पताल है, न इनका सड़क है। और पहली बार हमारा टीम यहाँ पे पहुँच चुका है। मुकामी लोग सूबाई और वफाकी हुकूमत से पुरज़ोर मुतालबा करता है कि उनके लिए भी स्कूल, सड़क और अस्पताल का बंदोबस्त किया जाए, क्योंकि बर्फबारी की सूरत में जब ये दरोश जाते हैं तो अक्सर रास्ते में गिर कर ज़ख्मी हो जाते हैं। गुल हमाद फारूकी, ABP VNS चतराल। APP न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट tv.app.com.pk।